बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। डीपीसी न्यूज के साथ मैं हूं सना हुसैन। जनूबी वज़ीरिस्तान तहसील सरवकई टीएम में मुलाजमीन की तनख्वाहें तकरीबन 8-9 महीनों से बंद। महंगाई के इस दौर में मुलाजमीन के चूल्हे बंद, कर्ज उठा कर बच्चों के पेट पालने लगे। मुलाजिम ने नाम जाहिर न करते हुए बताया कि काफी अरसे से टीएमओ साहिब से कई बार इसके मुतालिक बात करने की कोशिश की, लेकिन फंड्स ना होने का बहाना बनाते रहे। इनका कहना था कि हमें अंदेशा है कि हमारी तनख्वाहें कहीं बंदर बांट का शिकार ना हो। उन्होंने हुकूमत से और अपर वज़ीरिस्तान की सियासी नुमाइंदों से इस हवाले से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। इनका मजीद कहना था कि अगर हमारी तनख्वाहों का ये मसला जल्द से जल्द हल ना किया गया तो हम टांग में टीएमओ ऑफिस के सामने एहतजाज करेंगे। जनूबी वज़ीरिस्तान साबिक एमएनए आयशा गुलालाई वजीर ने एनए 42 जनूबी वज़ीरिस्तान से बहैसियत आजाद उम्मीदवार रिटर्निंग ऑफिसर एजाज अख्तर के पास कागजात जमा करा दिए। इस मौके पर इनका कहना था कि अगर अवाम ने मुझ पर एतमाद करके मुंतखब किया तो मैं अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरोएकार लाकर यहाँ की महरूमियों को दूर करने के लिए किरदार अदा करूंगी। कागजात नामजदगी जमा कराने के बाद आयशा गुलालाई ने डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब जनूबी वज़ीरिस्तान अपर का दौरा किया। दौरे के दौरान खातून उम्मीदवार ने साबिका अदवार में मुंतखब नुमाइंदगान को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि अरबों के हिसाब तरक्याती मंसूबों का फंड हड़प किया गया। अब अवाम को चाहिए कि वोट के जरिए अवाम से अपना इंतकाम ले। एनए 42 और पीके 109 के उम्मीदवार खादिम जमीयत हाजी सईद अनवर ने कहा है कि जमीयत उलमा के टिकट का फैसला मेरे हक में ना हुआ तो कौम महसूद को यकीन दिलाता हूँ कि कौम को मायूस नहीं करूंगा, आजाद हैसियत से इलेक्शन लड़ूंगा। मजीद तफसीलात वीडियो रिपोर्ट में। मेरी जिंदगी में जितने भी आयाम गुजरे हैं बचपन के बाद वो सारे जमीयत के साथ ही गुजरे हैं और अभी भी मैं जमीयत में हूँ, इंशाल्लाह जमीयत में रहूँगा। लेकिन चूँकि 2018 से बल्कि 13 से मैं मेरिट पे था, लेकिन मुझे बदकिस्मती से टिकट नहीं मिलता रहा और कुछ ऐसे वजूहात थी जिसकी वजह से आज मैं मजबूर होकर अगर मुझे जमीयत की टिकट अभी मैंने उनको एक राय दी है कि आप नजरसानी कर दे, पीके 109 की टिकट मुझे दे दे क्योंकि मैं मेरिट पे हूँ तो ठीक है, वरना आज़ाद हैसियत से मैंने ऐलान कर दिया है। ऐसा नहीं कि मैं फिर से वापस आऊँगा, तो ये मेरा अटल फैसला है और इंशाल्लाह पीके और एनए दोनों पे लड़ूंगा इंशाल्लाह। ये बताइएगा, जिस तरह आपने जमाती बात की है तो आपके फाटा अमीर मौलाना जमालुद्दीन साहब हैं, क्या इससे ऊपर की बात आपने की है या मौलाना जमालुद्दीन को ही दरख्वास्त की है? नहीं, असल में हमारा एक तरीक़ाकार होता है, पहले अपने जो ज़िली जमात होती है उनके पास दरख्वास्त जमा करनी होती है, फिर जाके वो सूबाई लेवल पे जाके जो एक्स फाटा की हमारी जमात है उसके बाद मरकज़ के लेवल पर वो फैसले मरकज़ के लेवल पे होते हैं। तो जो फैसले हुए हैं वो मरकज़ के लेवल पे हुए, अब जो अपील हम कर रहे हैं वो भी मरकज़ के लेवल पर कर रहे हैं। आपकी इस ऐलान के बाद कोई राब्ते हुए हैं किसी कायदीन के साथ या किसी सालसी के किरदार के हवाले से? नहीं, किसी के साथ कोई राब्ता नहीं हुआ, न किसी ने मेरे साथ किया। क्या आप इस फैसले को फाटा अमीर की मनमर्जी कहते हैं, खिलाफ मेरिट जो फैसला है, और इसके असरात क्या होंगे? शायद मुझे जहाँ तक पता है फाटा की अमीर इस हक में था कि टिकट मुझे मिले पीके का, लेकिन शायद उसकी जो आवाज़ है उन पे अमल नहीं हुई है मरकज़ की सतह पे। वरना मुझे जो पता है या मुझे जो इतला है वो ये है कि फाटा की अमीर की राय ये थी कि सईद अनवर को इस बार पीके 109 पे टिकट मिले। अजी साहब, वोटर्स को जो आपके साथ शाना बशाना खड़े हैं, अगर जमात तकसीम होती है, अल्लाह ना करे जमीयत तकसीम नहीं होगी इंशाअल्लाह। इलेक्शन है, इलेक्शन होने दे। वहाँ पे मुझे कुछ ऐसे बात भी सामने आई हैं कि वहाँ पे ये कहा गया है कि सईद अनवर कौमियत के लिहाज से कमज़ोर है। तो मैं ये आपकी वसातत से बताना चाहूँगा कि मैं महसूद हूँ, फिर बहलोलज़ाई हूँ, उसके बाद मैं नानोखेल हूँ और उसके बाद मैं की कड़ाई हूँ। तो ये शजरा नसब देखे कि किसकी सबसे ज़्यादा मजबूत और पायदार कौम है। और दूसरी बात यह है कि कारकुन को मैं कहना चाहता हूँ कि कारकुन सब्र का दामन ले, गैर ज़रूरी बातों में न पड़े, उनको जो हक नज़र आता है, जो उनको हक नज़र आए उसी पे अमल करे। चाहे अगर उसको ये फैसला ठीक है कि एक गैर बंदे को जमात ने टिकट दी है वो हमारा है, तो मैं उनके साथ इख्तिलाफ नहीं करता। लेकिन अगर उनको ये पता है कि सईद अनवर हमारा एक देरीना साथी है, कारकुन रहा है,
تو وہ ان سے میں درخواست کروں گا کہ اپنی سوچ پہ نظر ثانی کرے اور ووٹ کم سے کم آپ کے ووٹ کا میں ہی حقدار ہوں تو میرے ساتھ آپ ساتھ دیں. سعید انور بھائی، آپ کا مد مقابل جو ہے وہ جمعیت کا کارکن بھی نہیں ہے اور اس کو ٹکٹ مل گیا ہے، پہلے سے یہ طے تھا اور کارکنوں کا رد عمل کیا ہوگا؟ سر جی، آپ دیکھتے ہو کہ یہاں پہ آج جتنے علماء آئے تھے اور خاص کر بہت سارے ساتھی میرے ساتھ رابطہ بھی کر رہے ہیں. پروپیگنڈا یہ ہو رہا ہے کہ سعید انور صرف احتجاج ریکارڈ کر رہا ہے، ان کا فیصلہ اٹل نہیں ہے. تو آج کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ کارکن کا کیا ریئیکشن ہے. انشاءاللہ 80% جو جمعیت علماء اسلام کے کارکن ہیں، خاص کر علماء ہے، وہ آپ انشاءاللہ میرے شانہ بشانہ دیکھیں گے. باقی وہ قیوم شیر صاحب ہمارے لیے بہت قابل قدر ہیں، تو میں نہیں سمجھتا کہ قیوم شیر صاحب کی اس میں ایجنسی میں یا پی کے میں کوئی 5واں 6واں پوزیشن بھی ہو. یہ بتائیے کہ سابق ایم پی اے جو تھے حافظ حسام الدین، ان کا بھی بڑا کردار ہے اور انہوں نے اب تک خاموشی اختیار کی ہے، کیا وہ اس خاموش احتجاج میں آپ کے ساتھ شریک ہوں گے یا نہیں ہوں؟ جی، ابھی تک تو میرا رابطہ ان کے ساتھ نہیں ہوا، صحیح بات ہے، لیکن جو بھی جمعیت کا دیرینہ کارکن ہے یا جمعیت کا ساتھی ہے تو ظاہری بات ہے وہ میرے ساتھ کھڑے ہوں گے. بہرحال وہ چونکہ ایکس ایم پی اے رہے ہیں تو ان کو پہلی دفعہ جب ٹکٹ ملا شاید انہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ اگر مجھے دوسری دفعہ ٹکٹ نہیں ملا تو میں کیوں کر مطلب اختلاف کروں، اگرچہ مجھے پتہ ہے اندرون خانہ کہ ان کو بھی بہت برا لگا ہے. اجی صاحب، اگر آپ کو 109 پی کے 109 کا ٹکٹ مل گیا تو آپ این اے کے ٹکٹ سے دستبردار ہوں گے؟ جی بالکل، اگر مجھے پی کے 109 پہ ٹکٹ ملتا ہے جماعت کی طرف سے تو ظاہری بات ہے چونکہ این اے پہ بھی جماعتی کینڈیڈیٹ ہے تو میں ان کے خلاف تو سوال پیدا نہیں ہوتا. تھینک یو، زندہ. کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا آخری روز. نواز شریف اور یاسمین راشد کے ایک ہی حلقے سے کاغذات جمع. کراچی سے لے کر خیبر تک سیاسی جماعتوں کے رہنما اور آزاد امیدواروں کی جانب سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے جانے کا سلسلہ جاری اور امیدوار آج شام 4:30 بجے تک کاغذات نامزدگی متعلقہ ریٹرننگ افسران کے پاس جمع کروا سکتے ہیں. آج نواز شریف نے لاہور سے قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 130 سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، جبکہ خرم دستگیر خان نے این اے 78 گجرانوالہ کی نشست کے لیے کاغذات جمع کرائے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ڈاکٹر یاسمین راشد نے بھی این اے 130 سے اپنے کاغذات جمع کرائے، جبکہ پیپلز پارٹی کی جانب سے اقبال احمد خان، جماعت اسلامی کی جانب سے صوفی خلیق اور احمد بٹ اور جے یو آئی کی طرف سے مولانا سلیم اللہ قادری نے کاغذات نامزدگی جمع کرائے. وائس چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی نے این اے 150 ملتان سے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے. این اے 150 سے زین قریشی اور مہر بانو قریشی نے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرائے، جبکہ این اے 180 کوٹ ادو سے سابق وزیر خارجہ ہنا ربانی کھر نے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرا دیے. ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے بھی کراچی سے این اے 249 کی نشست پر کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں. سربراہ ایم کیو ایم نے این اے 248 اور این اے 250 سے بھی کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہیں. 8 فروری کے انتخابات نے 70 کے بدنام زمانہ الیکشن کی یاد تازہ کر دی. محمد علی درانی انہوں نے کہا کہ انتخابی نشان کاغذات نامزدگی انتخابی سرگرمیوں کا حق اور آزادی اظہار چھین لینا الیکشن نہیں سلیکشن کا عمل ہے. جمہوریت کے خلاف یہ جنگ سب کی شکست بن جائے گی. اتوار کو اپنے اہم بیان میں انہوں نے کہا کہ پنجاب انتظامیہ کے زور پر قبل از انتخابات شرمناک دھاندلی پری پول رینکنگ 1977 کے انتخابات کی تاریخ دہرائی جا رہی ہے. انتظامیہ کی زیر نگرانی ہونے والے 1977 کے انتخابات ملک کی تاریخ کے واحد الیکشن ہیں جنہیں پوری قوم نے مسترد کر دیا تھا. انہوں نے خبردار کیا کہ 1977 کے اقدامات کا انجام بھی 1970 والا ہی ہوگا. 1970 والا فارمولہ 2024 میں استعمال ہوگا تو ملک جمہوریت عوام اور ادارے 1970 والے حالات سے بھی دوچار ہوں گے جس میں ملک عوام جمہوریت اور اداروں کا نقصان ہی نقصان ہے. ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی مانیٹرنگ کے لیے وزراء کو ذمہ داریاں تفویض. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا جس میں صوبائی وزراء عامر میر، بلال افضل، منصور قادر، ابراہیم حسن مراد، صوبائی مشیر وہاب ریاض، آئی جی اور دیگر افسران شریک تھے. محسن نقوی نے زیر تکمیل ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی مانیٹرنگ کے لیے وزراء اور افسروں کو ذمہ داریاں سونپ دی. صوبائی وزیر عامر میر جنرل ہسپتال، ابراہیم حسن مراد میو ہسپتال اور وہاب ریاض ڈینٹل ہسپتال کے پروجیکٹس کی مانیٹرنگ کریں گے. ڈاکٹر جاوید اکرم چلڈرن ہسپتال، سیکٹری ٹورزم گنگارام ہسپتال اور کمیشن لاہور پی آئی سی کے پروجیکٹ کی نگرانی کریں گے. صوبائی وزیر ڈاکٹر جمال ناصر کو راولپنڈی کے پروجیکٹس اور صوبائی وزیر بلال افضل کو لاہور رنگ روڈ SL3 گجرانوالہ ایکسپریس وے پروجیکٹ کی مانیٹرنگ سونپ دی گئی.
लाहौर समेत पंजाब के बेशतर शहरों में घंटों गैस गायब। पंजाब में सर्दी अपने अरूज पर है और ऐसे में लाहौर समेत पंजाब भर के बेशतर शहरों में गैस घंटों गायब रहती है, जिसने लोगों की मुश्किलात में मजीद इजाफा कर दिया है। ज़राए सुईनात रन के मुताबिक 3 मुकर्रर औकात में भी प्रेशर पूरा नहीं दे पा रहा है, जिसकी वजह से शहरियों को नाश्ते और खाने के वक्त में भी गैस मैसर नहीं है। ज़राए ने बताया कि लाहौर में गैस की तलब और रस में फ़र्क 900 मिलियन क्यूबिक फुट से बढ़ गया है। शहर में गैस की ज़रूरत 2100 मिलियन और सप्लाई सिर्फ 1200 मिलियन क्यूबिक फुट के लगभग है। ज़राए के मुताबिक सर्दी बढ़ने से गैस प्रेशर मजीद कम होने का भी इम्कान है। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए DPC न्यूज़।